मेरे अंदाजे के मुताबिक मेरी तहवील में मौजूद तस्वीर एसपी इंजीनियर को बेबस करके घेरने और मेरे इशारे पर नाचने पर मजबूर करने के लिए काफी थी। लेकिन जिस तरह हर इंसान का मिजाज और जिंदगी के बारे में नजरिया अलग होता है, बिल्कुल उसी तरह खौफ, परेशानी, गुस्से और बेबसी की इंतहा पर रद्द-ए-अमल का इजहार भी अलग होता है। मैं एसपी इंजीनियर की शख्सियत से बहुत सरसरी तौर पर वाकिफ था। मैं अपनी तरफ से उसे बेबस करके अपनी बात मनवाने की पूरी तैयारी करके जा रहा था, लेकिन फिलहाल ये महज एक कयास ही था कि वो ये तस्वीरें देखते ही परेशान हो जाएगा और बदनामी के खौफ से निढाल होकर मेरे कदमों में गिर जाएगा कि मैं उसका शर्मनाक राज फाश न कर दूं और मेरी इस मेहरबानी के बदले वो मेरी हर बात मानने पर तैयार हो जाए। ताहम मैं उसकी तरफ से बिल्कुल बरक्स रद्द-ए-अमल का इम्कान भी यकसर नजरअंदाज नहीं कर सकता। वो एक सख्त जान फौजी है, एक तवील और आजमाइशों से भरपूर कैरियर गुजार कर इस आला ओहदे तक पहुंचा है। उसे अपने ओहदे की ताकत का भी बखूबी अंदाजा होगा। हो सकता है वो बदनामी के डर से मेरे इशारों पर नाचने वाली कठपुतली बनने की बजाय मुझे पकड़वा कर अपने लिए खतरे की हैसियत रखने वाली तस्वीर बरामद करवाने को ज्यादा मुनासिब तरीका समझे। हो सकता है वो इस नतीजे पर पहुंचे, जो हकीकत भी हो, कि मुझे शिकंजे में जकड़ कर वो उन तस्वीर के फैलाव के खतरे को मौके पर ही खत्म कर सकता है। लिहाजा मुझे ऐसी किसी नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार होकर ही उसके पास जाना चाहिए। इस्तकबालिया के पास से गुजरते हुए मैंने देखा कि कोमल अपनी शिफ्ट खत्म करके जा चुकी है और अब खुश लिबास और खुश मिजाज सिख इस्तकबालिया मैनेजर गुरमीत सिंह अपनी ड्यूटी संभाल चुका है। उसने खुशगवार मुस्कुराहट के साथ मेरा इस्तकबाल किया, ताहम मैं महज सर के इशारे से यगानगत का इजहार करते हुए आगे बढ़ता चला गया। मैं होटल की मरकजी इमारत के दाएं तरफ वाक़े चेक पोस्ट पर पहुंचा तो मेरी पेशबंदी के ऐन मुताबिक शुक्ला वहां मौजूद था और वहां तैनात 3 फौजी जवानों पर मुश्तमिल सिक्योरिटी के अमले से गपशप कर रहा था। मुझे देखकर, बल्कि यूं कहना ज्यादा मुनासिब होगा कि मेरे हाथों में मौजूद पश्मीना शॉलों के दोनों पैकेट देखकर उसका चेहरा चमक उठा और उसके चेहरे पर खुशामद भरी मुस्कुराहट फैल गई। मुझसे गर्मजोशी से मुसाफा करने के बाद उसने खुशामदी लहजे में कहा, जल्दी चलो मनोहर जी, एयर मार्शल साहब बेताबी से आपका इंतजार कर रहे हैं। भगवान जाने आपने उन दोनों पर क्या मंतर किया है। आपका नाम सुनकर महाशों के चेहरे खिल जाते हैं। मैंने आजिजी से कहा, ये सब सच्चे दिल से इज्जत और मोहब्बत देने का नतीजा है, वरना मैं तो एक मामूली सा व्यापारी हूँ। मैं देख रहा था कि तीनों सिक्योरिटी एहलकार हमारी बातें गौर से सुन रहे हैं। मुझे यकीन है उन्हें किसी भी शख्स की अच्छी तरह जांच पड़ताल और जामा तलाशी लिए बगैर वीआईपी मेहमानों के पास न जाने देने के अहकाम दिए गए होंगे, लेकिन एसपी इंजीनियर की हिदायत पर शुक्ला जैसे आला अफसर के मुझे साथ ले जाने के लिए बनफ्से नफीस चेक पोस्ट पर आने और फिर इस वालेहाना अंदाज में मुझसे बात करने से सूरत हाल बिल्कुल बदल कर रह गई थी। अब वो मुझसे बास पुर्स की जुर्रत नहीं कर सकते थे। होटल के अकबी विंग की तरफ बढ़ते हुए मैंने पश्मीना शॉलों के पैकेट शुक्ला की तरफ बढ़ाने चाहे, लेकिन उसने धीमे लहजे में मना किया। बोला, आप मेरे साथ अंदर पधारें, फिर मैं आपसे अपना अपहार लूंगा। मेरे बाकी साथियों ने देख लिया तो इनकी नीयत भी ललचाएगी। मैंने कहा, आप तो सिक्योरिटी के मुख्य अधिकारी हैं शुक्ला जी, आपसे कौन सींग फंसाएगा। शुक्ला ने बदस्तूर धीमे लहजे में कहा, नहीं, सिक्योरिटी हेड तो लक्ष्मण जी हैं, मैं तो उनका डिप्टी हूँ। मैंने चौंकने की अदाकारी करते हुए कहा, अच्छा, मैं तो समझा था लक्ष्मण जी अपने मंत्री महाशय के दोस्त और मेहमान हैं। मुझे पता होता तो एक पश्मीना शॉल उनके लिए भी ले आता। अच्छा, आप ऐसा करें, मुझे पहले उनके पास ले चलें, मैं ये दूसरी शॉल लक्ष्मण जी को भेंट कर देता हूँ, आपके मातहत को अलग से शॉल ले दूंगा। शुक्ला ने जल्दी से कहा, नहीं, लक्ष्मण जी तो शाम से बाहर कहीं गए हुए हैं, अब शायद सवेरे ही वापस आएंगे। आप उनसे कल मिलकर नई शॉल भेंट कर देना, ये वाली तो प्रीतम दास को ही देनी है, वो बेताबी से राह देख रहा है, उसका दिल टूट जाएगा। मैं लक्ष्मण के जिक्र से जो मकसद हासिल करना चाहता था उसमें पूरी तरह कामयाब हो गया था, इसलिए मैंने उसकी हाँ में हाँ मिलाई। मुझे अब कतई तौर पर मालूम हो चुका था कि लक्ष्मण के हशर की इत्तला अभी तक उन लोगों तक नहीं पहुंच पाई, और साथ साथ ये भी अंदाजा हुआ था कि ये लोग फिलहाल उसके गायब हो जाने पर कुछ ज्यादा हैरान और तशवीश का शिकार नहीं है। शायद ये लोग भी लक्ष्मण के किरदार के बारे में कुछ अच्छा गुमान नहीं रखते थे। शुक्ला मुझे अपने आरजी दफ्तर में ले गया, जहां उसके बयान के ऐन मुताबिक उसका मातहत प्रीतम बेचैनी से मेरा इंतजार कर रहा था। मैंने पश्मीना शॉलें उन दोनों के हवाले की तो उनके चेहरे गुलो गुलजार दिखाई दिए। शुक्ला मुझे इंतजार का कहकर एसपी इंजीनियर को मेरी आमद की इत्तला देने चला गया। प्रीतम ने रस्मी लहजे में मुझसे चाय कॉफी का पूछा, मैंने नरमी से इनकार कर दिया। शुक्ला ने वापसी में ज्यादा देर न लगाई, उसने दरवाजे की तरफ इशारा करके कहा, चलें सरकार, एयर मार्शल साहब आपका इंतजार कर रहे हैं।
میں شکلا کے پیچھے پیچھے لابی سے ہو کر زینہ چڑھتے ہوئے اوپر والی منزل پر پہنچا اور پھر اس کی پیروی میں دائیں ہاتھ والی راہداری میں آگے بڑھنے لگا۔ ظاہر ہے میں ناٹک کر رہا تھا کہ یہ سب جگہیں میں پہلی بار دیکھ رہا ہوں۔ ہم ابتدائی کمروں کو پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھے۔ شیشے کے دروازے والے ہال نما کمرے کے سامنے سے گزرے تو میں نے دیکھا کہ کرشنا مینن اور راگنی لگ بھگ سر سے سر جوڑے آپس میں خوش گپیاں کر رہے ہیں۔ ان کے ہاتھوں میں جام تھے اور سامنے شیشے کی میز پر بدیسی شراب اور سوڈے کی بوتلیں رکھی دکھائی تیں۔ میرا اندازہ درست نکلا۔ شکلا مجھے سیدھے اس کمرے کے بند دروازے پر لے گیا جہاں میں نے راگنی اور ایس پی کی خرمستیوں کو کیمرے کی آنکھ سے گرفت میں لیا تھا۔ شکلا نے دروازے پر ہلکی سی دستک دی اور قدرے توقف کے بعد دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ مجھے سامنے جہازی سائز پر ایس پی نیم دراز نظر آیا۔ اس نے شب خوابی کا مخملی لبادہ زیب تن کر رکھا تھا اور ڈھلتی عمر کے باوجود خاصا وجیح دکھائی دے رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ بستر سے اٹھ کر میری طرف بڑھا اور نفیس انگلش میں بولتے ہوئے مسافے کے لیے میری طرف ہاتھ بڑھایا۔ اس کی گرفت میں بلا کی بے تکلفی اور گرم جوشی تھی۔ بولا، آپ سے مل کر ہر بار بہت اچھا لگتا ہے مسٹر منوہر، آپ بہت ہی نفیس انسان ہیں۔ میں نے جواباً احترام اور محبت کے ملے جلے جذبات اپنے لہجے میں بھرتے ہوئے کہا، میں بھی آپ سے مل کر کچھ ایسے ہی جذبات محسوس کرتا ہوں جناب، اور اس عزت افزائی کے لیے میں آپ کا بے حد احسان مند ہوں۔ ایس پی نے کہا، حقیقت یہ ہے کہ اتنی رات گئے میری دعوت قبول کر کے احسان تو آپ نے کیا ہے۔ دراصل میں چاہتا ہوں کہ یہ سلسلہ جلد از جلد شروع ہو جائے۔ ہمیں کل ایک اہم کام کے لیے جانا ہے، پتہ نہیں کب تک واپسی ہوگی اور ہمیں ملاقات کا وقت مل پائے یا نہ مل پائے۔ میں نے عاجزانہ لہجے میں کہا، میرا بس چلتا تو وہیں ریسٹورانٹ میں آپ سے زندگی کے واقعات پوچھنا شروع کر دیتا ایس پی جی۔ اب بھی میری درخواست ہے کہ رسمی باتوں میں وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنی داستان حیات بتانا شروع کر دیں۔ میں نوٹ لیتا رہتا ہوں اور انہیں تحریری شکل میں لانا شروع کر دوں گا۔ ایس پی نے کہا، ہاں ضرور، جیسا آپ مناسب سمجھیں۔ میں نے اس کی فراہم کردہ ہوٹل کی ڈائری اور پینسل قبول کرتے ہوئے کہا، میرا خیال ہے آپ کی داستان حیات کا آغاز بچپن کی بجائے آپ کی زندگی کا رخ تبدیل کر دینے والے کسی واقعے سے ہونا چاہیے۔ ایس پی انجینئر نے میری بات غور سے سنی اور پھر کچھ سوچ کر کہا، میں آپ کے خیال سے متفق ہوں مسٹر منوہر، لیکن اتفاق کی بات ہے میری زندگی کا رخ بدل دینے والا میرے بچپن ہی سے جڑا ہوا ہے۔ میں نے کہا، کوئی حرج نہیں، بتائیے۔ اس نے کسی خواب کسی کیفیت میں جاتے ہوئے بتانا شروع کیا۔ بولا، میرے والد مہروان ایرانی ریلوے میں انجینئر تھے اور ہندوستان کے مختلف حصوں میں ان کا ٹرانسفر ہوتا رہتا تھا۔ میں 7 سال کا تھا کہ میں نے حیدرآباد سندھ میں اپنے بنگلے کی چھت سے ایک طیارے کو سامنے ریس کورس گراؤنڈ میں ایمرجنسی لینڈنگ کرتے دیکھا۔ بعد میں پتہ چلا کہ الکاک اور براؤن نامی 2 پائلٹ اس جہاز کو اڑا رہے تھے۔ اس کے بعد میں صرف ایک ہی خواب دیکھتے ہوئے بڑا ہوا، وہ یہ کہ میں پائلٹ بنوں گا اور اپنے بنگلے کی کشادہ چھت پر ایک دن اپنا طیارہ لینڈ کروں گا۔ میں نے اس واقعے سے متاثر ہونے کا بھرپور اظہار کرتے ہوئے پوچھا، لیکن آپ کے نام میں تو انجینئر شامل ہیں، کیا آپ پہلے انجینئر تھے؟ میری بات سن کر وہ ہنسا اور بولا، نہیں، دراصل مجھے مشینوں کے کل پرزوں میں گہری دلچسپی تھی، اس لیے دوستوں اور گھر والوں نے مجھے انجینئر کا خطاب دے دیا جو میرے نام کا مستقل حصہ بن گیا، لیکن میرا اصل عشق ہوا بازی ہی تھا۔ میرا یہی جنون دیکھتے ہوئے میرے باپ نے مجھے ایک سیکنڈ ہینڈ جپسی موت طیارہ بطور تحفہ پیش کیا تھا۔ میں اس طیارے پر صرف 3 ماہ ہوا بازی سیکھنے کے بعد کراچی ایرو کلب سے طیارہ اڑانے کا لائسنس حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ میں نے اس کے خود پسندی کے جذبات کی تسکین کے لیے نوعمری کے اس کارنامے پر خوب داد دی۔ میں ساتھ ساتھ اس کی گفتگو کے نکات بھی لکھ رہا تھا۔ اس نے فخر سے مسکراتے ہوئے بات آگے بڑھائی۔ بولا، اس کے کچھ ماہ کے بعد ہوا بازی کا زبردست شوق رکھنے والے سر آغا خان سوئم نے 1 ماہ کے دوران ہندوستان اور انگلستان کے درمیان اکیلے طیارہ اڑانے والے پہلے پائلٹ کے لیے 5000 پاؤنڈ انعام کا اعلان کیا۔ یہ اس زمانے میں بہت بڑی رقم تھی۔ انعام کا تو خیر مجھے اتنا لالچ نہیں، لیکن ایک چیلنج کے طور پر میں اپنے موت طیارے میں اپنے دوست RN چاولہ کے ساتھ انگلستان روانہ ہوا۔ اس دور میں نہ تو ریڈیو پر رابطے کا نظام تھا، نہ کوئی ایئر ٹریفک کنٹرول ہوتا تھا۔ ہم دونوں نے اگلے روز کرائیڈون ایئرپورٹ پر لینڈ کیا، جہاں لندن کے لارڈ میئر اور اخباری نمائندوں نے ہمارا استقبال کیا اور ہار پہنا کر ہمارا خیر مقدم کیا۔ ایس پی انجینئر کا لہجہ خوشی سے معمور تھا۔ میں جلد از جلد اپنے اصل مقصد کی طرف آنا چاہتا تھا، لیکن اس کی گفتگو اتنی دلچسپ تھی کہ اسے اتنے زبردست جذباتی جھٹکے سے دوچار کرنے کو دل آمادہ نہ ہوا۔ پھر میں نے اپنے آپ کو تسلی دی کہ یہ شخص اپنے حسین خوابوں کی دنیا میں جتنا زیادہ گہرائی تک اترے گا، حقیقت کا انکشاف ہونے پر اس کے اعصاب کو اسی قدر آسانی سے شکستہ کیا جا سکے گا۔ ادھر وہ میری سوچ سے بے خبر اپنی یادداشت دہرانے میں مگن تھا۔
बोला मजे की बात बताऊं, उस मुकाबले में टाटा इंडस्ट्री वाला जहांगीर रतन जी टाटा और इंग्लिस्तान से तरबियत याफ्ता मनमोहन सिंह भी हिस्सा ले रहा था। हम 15 दिन बाद कोराइडन एयरपोर्ट से उड़े और काहिरा में उतरे। वहां पता चला कि हमारे मौत का स्पार्क प्लग बेकार हो गया, जो काहिरा में मिलना मुश्किल है। हम समझे कि हमारा मिशन नाकाम हो गया, लेकिन इत्तेफाक से रतन जी टाटा भी काहिरा पहुंच चुका था। उसे पता चला तो हमसे मिलने आया और आप माने या न माने, उसने ये सोचे बगैर कि हमारा आपस में मुकाबला चल रहा है, अपना इजाफी स्पार्क प्लग हमें दे दिया, जिसकी वजह से हम अपनी परवाज मुकम्मल करके कराची में उतरे और मुकाबला जीतने में कामयाब हो गए। वो जो कुछ बता रहा था बिलाशुबा मुतासिर कुन था। मेरे जहन में ख्याल लहराया कि ये पारसी शख्स हमारे दुश्मनों की सफ़े अव्वल में होने की बजाय मेरे वतन का दस्ते बाजू होता तो कितना अच्छा होता। उधर एसपी कह रहा था, अगले साल मैं रॉयल इंडियन एयर फोर्स में शामिल हो गया। आपको शायद ना मालूम हो, मेरे 3 भाई मिनू, रोनी और जेंगो भी इंडियन एयर फोर्स में शामिल हैं और आला फौजी एजाज़ात हासिल कर चुके हैं। बल्कि मुझे उम्मीद है कि मिनू तो मेरे रिटायर होने से पहले ही एयर मार्शल बन चुका होगा। मैंने ये सुनकर संजीदा लहजे में कहा, आपकी जाती और पेशावराना जिंदगी हर एतबार से काबिल रश्क है मिस्टर एसपी इंजीनियर। आपके खानदान ने बहुत इज्जत और मर्तबा हासिल किया है। मुझे पता है कि आपका मुस्तकबिल भी रोशन होने का पूरा इम्कान है। उसने मसरूर लहजे में मेरा शुक्रिया अदा किया, लेकिन मैंने उसकी बात काटते हुए कहा, मगर अब मैं आपको एक ऐसी चीज दिखाना चाहता हूँ जो मंजर आम पर आ गई तो आपके साथ साथ आपके तीनों भाइयों की जिंदगी भर की कमाई इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी और आपका नेक नाम खानदान किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। मेरी बात उसके आसाब पर 1000 पाउंड के बम की तरह गिरी और मुझे लगा कि उसके हवास एक धमाके से चकनाचूर हो गए हैं। वो चंद लम्हों तक फटी फटी आंखों से मुझे घूरता रहा, फिर उसका दिमाग कुछ सोचने समझने के काबिल हुआ तो उसने गजबनाक लहजे में लगभग मुझे डांटते हुए कहा, ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? दिमाग तो नहीं फिर गया तुम्हारा? मैंने उसके गैज़ गजब से भरपूर तेवरों को नजरअंदाज करते हुए मुस्कुराते हुए कहा, इतना गुस्सा मत करें एसपी जी, सेहत के लिए अच्छा नहीं होता और इंसान जल्द बूढ़ा हो जाता है। और आपको तो पता ही है कि आजकल की हराफा औरतें बूढ़ों को घास नहीं डालती, चाहे वो मंत्री ही क्यों ना हो। मुझे लगा कि जैसे अचानक उसका फ्यूज उड़ गया हो। मैंने उसका गोरा चिट्टा चेहरा यकलख्त जर्दी माइल होता देखा। मैंने उसकी बिगड़ती हालत भांपते हुए जरा वजाहत से बात शुरू की और बगैर रुके बोलता चला गया, एसपी जी जरा सोचिए, कृष्णा जी को पता चलेगा कि उनकी मंजूर नजर रागनी उन्हें शराब पिलाकर धुत करने के बाद ऐन उनकी नाक के नीचे बगल वाले कमरे में उनके मातहत के साथ रात भर रंगरलियां मनाती रही है तो उनका क्या रद्द-ए-अमल होगा। सुना है वो आपकी रिटायरमेंट के बाद आपको ईरान में सफीर लगवाने वाले हैं। मैंने एसपी इंजीनियर का रंग जर्द से सफेद होते देखा। वो शायद धीरे धीरे लरज भी रहा था। उसके हलक से बमुश्किल चंद बेतरतीब अल्फाज निकल सके, क्या बकवास है? मैंने गुफ्तगू की डोर एक बार फिर अपने काबू में लेते हुए कहा, बकवास नहीं, इंतहाई शर्मनाक बात है एसपी जी। उस रात जो कुछ हुआ, अगर वो जबान ज़द-ए-आम हो गया तो वो तुम्हें हर तरह से बर्बाद कर देगा, बल्कि तुम्हारे होनहार भाइयों का भी कैरियर तबाह हो जाएगा। कृष्ण मेनन इंतहाई मुंतकिम मिजाज बुढ़ा है। जानते हो ना उसने कैसे सिर्फ सख्त कलामी करने पर जनरल टिम्मी की जिंदगी अजीरन कर रखी है। तुम्हारा वो क्या हशर करेगा, इसका तुम बखूबी अंदाजा लगा सकते हो। उसके दिलो दिमाग और आसाब पर मेरा एक एक लफ्ज हथौड़ा बनकर गिर रहा था। उसकी अंदरूनी कैफियत चेहरे के मस्ख होते नकूश से जाहिर हो रही थी। उसने डूबने से पहले हाथ पांव मारकर खुद को बचाने की कोशिश की। बोला, तुम्हें इतने बड़े बड़े झूठ बोलते हुए शर्म आनी चाहिए। तुम मुझे ठीक से नहीं जानते हो। मैं इस बकवास पर तुम्हें ऐसा मजा चखाऊंगा कि तुम्हारी 7 नस्लें याद रखेंगी। कृष्णा जी कोई बुद्धू नहीं है कि तुम्हारे जैसे चालबाज लफंगे की बातों में आ जाएं। मैंने उसकी इश्तियाल भरी बातों के जवाब में सिर्फ मुस्कुराने पर इक्तिफा किया। इस दौरान में मेरा दायां हाथ ड्रामाई अंदाज में उठकर मेरे लिबास की अंदरूनी जेब से दोनों पोलराइड तस्वीरों वाला कागजी लिफाफा निकाल चुका था। एसपी जिसकी नजरें मेरे हाथों का ताकुब कर रही थीं, अचानक खामोश हो गया। मैंने एक बार उसके चेहरे का रंग बदलते देखा। मैंने उसे मजीद बोलने का मौका दिए बगैर लिफाफे में से एक तस्वीर निकाली और उसे एसपी की नजरों के ऐन सामने लाते हुए कहा, तुमने बिल्कुल ठीक कहा एसपी। कृष्णा जी कोई बुद्धू नहीं है कि मेरी बातों का यकीन कर लेंगे, लेकिन वो अंधे भी नहीं हैं कि इस तस्वीर में मौज मस्ती करते दोनों अफराद को ना पहचान सकें। अपने एयर चीफ को घोड़े और रागनी को शहसवार के रूप में देखकर वो हैरान तो होंगे ही, शायद सख्त गुस्से में भी आ जाएं, क्योंकि ये मोहतरमा उनकी पेशकदमी पर सती सावित्री बन जाती हैं। तस्वीर में वाज़े दिखाई देने वाले नजारे पर एसपी ने मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक रद्द-ए-अमल जाहिर किया। उसका चेहरा कोरे लट्ठे की तरह सफेद पड़ गया।
اس نے کچھ کہنا چاہا لیکن ہونٹ لرز کر رہ گئے۔ میں نے فولاد سرخ ہوتے دیکھ کر ہتھوڑا مارنے کی ٹھانی اور دوسری تصویر نکال کر اس کی آنکھوں کے عین سامنے کر دی۔ اور مسٹر ایس پی، یہ منظر بھی ذرا ملاحظہ کریں۔ اس تصویر کو دیکھ کر تو کرشنا جی کا خون شک و حسد کے مارے کھول اٹھے گا۔ یہ انداز تو تم جیسا جسمانی طور پر فٹ بندہ ہی اختیار کر سکتا ہے، کرشنا جیسا بڈھا تو سوچ بھی نہیں سکتا۔ ویسے یہ تو بتائیں، تم نے کبھی اپنی گھر والی کے ساتھ بھی ایسے؟ اس نے میری بات پوری نہ ہونے دی اور اپنی بچی کچی قوت مدافعت یکجا کر کے سخت لہجے میں بولا، بکواس بند کرو غلیظ بلیک میلر، تم نے یہ تصویریں کھینچ کر اپنے لیے کچھ اچھا نہیں کیا، یہ سراسر بدماشی ہے۔ میں اس کی حالت سے لطف اندوز ہوتے ہوئے بولا، مجھے اخلاقیات سکھانے کا شکریہ مسٹر ایس پی، میں مانتا ہوں یہ کوئی شریفانہ بات نہیں ہے، لیکن کیا کروں، اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے بعض اوقات یہ سب کچھ کرنا پڑتا ہے۔ اس نے میری بات غور سے سنی، مجھے لگا اس کی ہمت اور حوصلہ قدرے بحال ہونے لگا ہے۔ اس نے خاصے پر اعتماد لہجے میں کہا، ٹھیک ہے، یہ تصویریں واقعی میرے کیریئر اور ذاتی زندگی کو بہت نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ میں سمجھ گیا ہوں کہ تم ایک ماہر بلیک میلر ہو۔ یہ بتاؤ، ان تصویروں کے بدلے تمہیں کتنی رقم چاہیے؟ میں نے ابھی تک پستول نکالنے کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی۔ میرا شکار تو ویسے ہی بے بس اور نڈھال دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، تم بتاؤ مسٹر ایس پی، ان میں سے ہر تصویر کے بدلے تم مجھے کتنا مال دے سکتے ہو؟ یہ یاد رکھنا، مجھے اچھی طرح پتا ہے کہ تم کتنی موٹی مرغی ہو۔ اس نے ناگوار لہجے میں کہا، مجھ پر طنز کرنے کی بجائے سیدھے سیدھے اپنی ڈیمانڈ بتاؤ اور یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ دلی پہنچتے ہی تمہاری مطلوبہ رقم تمہیں مل جائے گی۔ میں نے کہا، 5,000 روپے فی تصویر کیسا رہے گا؟ اتنی محنت سے بنائی گئی تصویروں کا یہ معاوضہ کچھ زیادہ تو نہیں؟ میرا مطالبہ سن کر اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ بولا، 10,000 روپیہ، یہ تو بہت زیادہ ہے، میں 6,000 روپے سے زیادہ نہیں دے سکتا۔ میں نے اس کی حالت سے لطف اندوز ہوتے ہوئے کہا، 10,000 روپیہ نہیں مسٹر ایس پی، پورا 50,000 روپیہ۔ میرے پاس ایسے 10 فوٹوگرافز ہیں۔ اس کا چہرہ اس بار زرد پڑ گیا۔ اس نے اپنی ہمت جمع کر کے بولنا چاہا تو اس کی زبان لڑکھڑا گئی۔ 10 فوٹوگرافز؟ میں نے تصدیق میں گردن ہلائی، کہا، اور وہ باقی 8 فوٹوگرافز ان 2 سے زیادہ واضح اور بے حد شرمناک ہیں۔ اگر دماغ کام کرے تو اس رت جگہ کے سب سے رنگین اور سنگین لمحات اپنے ذہن میں تازہ کرو اور یقین کر لو کہ وہ سب میرے کیمرے کی آنکھ نے محفوظ کر لیے ہیں۔ یوں سمجھ لو کہ اس تمام دھما چوکڑی کے دوران میں تمہارے سرہانے یا پائنتی پر موجود تھا، لیکن شراب و شباب کے نشے میں چور ہونے کی وجہ سے تم دونوں کو آس پاس کا ہوش ہی نہیں تھا۔ اس نے گھبرائی ہوئی نظروں سے میرے چہرے کی طرف دیکھ کر گویا میرے بیان کی تصدیق چاہی۔ میرے چہرے پر موجود تیقن اور استقلال سے آنکھیں چرا کر اس نے گویا اپنے آپ سے سوال کیا۔ بولا، مگر اتنی سخت سیکیورٹی میں تم یہاں پہنچے کیسے؟ وہ باسٹرڈ سکھ صوبیدار اور اس کے جوان کیا کر رہے تھے؟ میں نے جواب میں ہنستے ہوئے کہا، فوجی جوانوں کو گالی کیوں دیتے ہو مسٹر ایس پی؟ انہیں میدان جنگ میں لڑائی کے دوران جان لڑانے کی تربیت دی گئی ہے۔ تم جیسے افسروں کی عیاشی کی محفلوں کی سرکشا کرتے ہوئے ان سے مستعدی کی امید رکھنا ناانصافی ہے۔ میری بات سن کر وہ تلملا اٹھا۔ بولا، تمہارا کیا خیال ہے؟ ہم عیاشی کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں؟ میں نے اسے رضاکارانہ طور پر اپنے مطلب کی طرف آتے دیکھ کر جھٹ سے کہا، تو اور کیا ڈل جھیل میں مچھلیاں پکڑنے آئے ہیں مسٹر ایس پی؟ اس نے جھنجھلا کر کہا، بکواس مت کرو، ہمیں کہا ہم قومی مشن پر سری نگر آئے ہیں۔ میں نے سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا، اچھا، اب شرافت سے یہ بھی اگل دو کہ وہ مشن کیا ہے۔ میں بنیادی باتوں سے پہلے ہی واقف ہوں، اس لیے جھوٹ بولنے کی کوشش کی تو تمہیں پورے ہندوستان بلکہ دنیا بھر میں ذلیل و رسوا ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ مجھے رنگ بدلتے دیکھ کر اسے زبردست اعصابی جھٹکا لگا۔ کچھ دیر پھٹی پھٹی نظروں سے مجھے دیکھتے رہنے کے بعد اس نے بمشکل کہا، تم میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، ہاں، میں دولت کے لیے ایسی حرکتیں کرنے والا کوئی بلیک میلر نہیں ہوں۔ میں بھی ایک مشن پر ہوں اور وہ مشن ہے تمہارے اس مشن کا پتہ لگانا تاکہ اسے ناکام بنایا جا سکے۔ تمہاری یہ تصاویر میں نے اسی مقصد کو پورا کرنے کے لیے بنائی ہیں۔ یہ سب کہتے ہوئے میں نے اپنے لباس کے اندر سے پستول نکالنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، لیکن ایس پی مجھ سے زیادہ پھرتیلا نکلا۔ اس نے میری کرسی کے ہتھے کو اس زور سے ٹھوکر ماری کہ وہ مجھے ساتھ لیے پیچھے پلٹ گئی۔ میں کرسی سے لڑک کر زمین پر ڈھیر ہو گیا، لیکن اگلے ہی لمحے میں لگ بھگ قلع بازی کھا کر اٹھا اور پستول نکالنے کی کوشش کی، لیکن مجھے دیر ہو چکی تھی۔ میں نے دیکھا کہ ایس پی کے دائیں ہاتھ میں موجود سیاہ رنگ کے ماؤزر پستول کی بھیانک نال بے رحمی سے مجھے گھور رہے ہیں۔ ایس پی کی گرفت کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ اس ہلاکت خیز ہتھیار کا استعمال بخوبی جانتا ہے۔
मैंने एक लम्हे में जायजा ले लिया कि कदरे कम तवील नाल वाले नीम खुदकार माउजर पिस्तौल में उस वक्त 10 गोलियों वाला मैगजीन चढ़ा हुआ है। उसने शायद आदतन पिस्तौल पहले ही कॉक करके रखा था और मुझे निशाने पर लेते ही उसने हथौड़ा पीछे खींचकर अपना पिस्तौल गोली चलाने के लिए बिल्कुल तैयार कर लिया। हर बिलिसानियत में बात करूं तो पहल का मौका मेरे हाथ से निकल चुका था और अब मेरे पास शिकस्त कबूल करने के अलावा कोई चारा नहीं था। मुझे अपनी हिमाकत पर गुस्सा आया। मेरा पिस्तौल इतना भारी हरगिज नहीं था कि उसे पहले से निकाल कर अपनी गिरफ्त में रखना मेरे लिए थकन का बायस बनता। बेवकूफाना खुद एतमादी से सूरत हाल मेरे हाथ से निकल चुकी थी। ताहम मुझे इत्मीनान था कि मैंने जो पेशबंदी कर रखी है उसकी बदौलत ये शख्स वक्ती तौर पर मुझे बेबस करने के बावजूद मुझे इतनी आसानी से शिकस्त नहीं दे सकता। बस मुझे अपने पत्ते अच्छी तरह खेलने होंगे। मुझे शिकस्त खुर्दा पाकर एसपी इंजीनियर के चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट उभरी। उसने तहक्कुमाना लहजे में कहा, अपना दायां हाथ सर से ऊपर उठाकर रखो मिस्टर मनोहर, और बायां हाथ लिबास में डालकर सिर्फ 2 उंगलियों से अपना हथियार बाहर निकालो। ये जहन में रखना कि मैं निशानेबाजी के अनगिनत मुकाबले जीत चुका हूँ। मेरा निशाना कभी खता नहीं जाता। उसके लहजे से ज्यादा पिस्तौल पकड़ने और हदफ को जद पे लेने का अंदाज उसके दावे की तायीद कर रहा था। वैसे भी अगर मुझे उसकी किसी गफलत से फायदा उठाकर उसे निशाना बनाने का मौका भी मिल जाता तो मैं उसे हलाक करने में कुछ ज्यादा दिलचस्पी नहीं रखता था। मेरा मकसद उसे जिंदा रखते हुए ही पूरा हो सकता था। लिहाजा मैंने बिना चू चरा किए उसकी हिदायत पर अमल किया और पिस्तौल निकाल कर मेज पर रख दिया। उसने मुझ पर निशाना जमाए रखते हुए पिस्तौल उठाया और शबखाबी के लिबादे की जेब में डाल दिया। फिर उसने पिस्तौल की नाल से कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा, बैठो और एक बार फिर सुन लो। कोई होशियारी दिखाने की कोशिश की तो तुम्हारे माथे के ऐन वस्त में सुराख बन जाएगा। मुझे दूसरी गोली जाया करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने इस बात में सर को जुम्बिश दी और कुर्सी पर बैठ गया। एसपी ने भी कुर्सी संभाल ली, लेकिन उसने कुर्सी पीछे कर ली थी कि मैं अचानक उस पर मेज उलटने की कोशिश करता तो अपने मकसद में नाकाम रहता। उसका एतमाद अब आसमान को छू रहा था। उसने तहक्कुम से भरपूर लहजे में कहा, दोनों तस्वीरों वाला लिफाफा मेज पर रख दो। मैंने उसकी हिदायत पर चुपचाप अमल किया। उसने पूरी एहतियात से वो लिफाफा उठाकर उसे भी अपने लिबादे की जेब में रखा और एक नया हुक्म सादिर किया, अब बाकी तस्वीरें भी निकालो। ये जहन में रखना कि अब बाजी तुम्हारे हाथ से निकल चुकी है। अगर तुमने जरा भी चालाकी दिखाने की कोशिश की या मेरा हुक्म मानने से इनकार किया तो मैं बिला तकल्लुफ तुम्हें गोलियों से छलनी कर दूंगा। मैंने जवाब में कहा, मैं मज़ाहमत का कोई इरादा नहीं रखता, लेकिन मेरे पास बस यही 2 तस्वीरें हैं। मेरी बात सुनकर वो ऐसे मुस्कुराया जैसे किसी बच्चे का झूठ भांप लिया हो। उसने लुत्फानंदोज होने के अंदाज में सर हिलाया और कहा, यानी तुम इतने बेवकूफ हो कि पूरा मौका मिलने के बावजूद तुमने सिर्फ ये 2 तस्वीरें खींचने को काफी समझा और फिर मुंह उठाए सीधे यहाँ चले आए। ठीक है, अगर तुम मेरे साथ खेल खेलना चाहते हो तो मैं तैयार हूँ। सुबह होने में काफी देर है। मुझे पता है कि तुमने वो तस्वीरें अपने कमरे में छुपा कर रखी होंगी। हम दोनों अभी यहाँ से वहाँ चल रहे हैं। मैं अपने 3-4 जवान भी साथ ले चलूंगा। मैं खुद वो तस्वीरें ढूंढूंगा और फिर तुम्हें गोली मार दूंगा। ये साबित होने में ज्यादा देर नहीं लगेगी कि तुम पाकिस्तानी जासूस हो। उसके साथ ही मेरे कारनामों में एक और का इजाफा हो जाएगा।